बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि सिर्फ एक पंखा चलता है, एक लाइट चलती है हैं? गरीब बंदा कहाँ से क्या करे, रोटी पूरी करे या बिल पूरा करे। टैक्स इतना दे रहे हैं कि जिसकी इंतहा कोई नहीं। पिछले मंथ ये 8,000 रुपये आया था, अभी ये 15,500 रुपये आ गया। ये वही बिजली चल रही है, कोई वाफर हमने किया, कोई मशीनें तो नहीं घर में लगाई हैं। 200 यूनिट्स की शर्त होने के बावजूद सार्फिन की बड़ी तादाद लेस्को के दफातर पहुंचती रही। लेस्को इंतजामिया की जानिब से 200 यूनिट्स के शर्त के बारे में आगाही देने पर शहरी मुश्तइल होने लगे। एहतजाज से बचने के लिए बाज़ दफातर में सार्फिन के फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट सरचार्ज की इकसात की जा रही है, जिसकी वजह से आइंदा माह सार्फिन की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो जाएगा। ज़राए का कहना है कि आइंदा माह जून के FPA सरचार्जिस के बकाया जात और जुलाई की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट बिलों में आएगी, जबकि इकसात होने पर मुकर्रर तारीख की बुनियाद पर सरचार्ज भी आइंदा माह के बिलों में आएंगे। इस तरह सितंबर में भी सार्फिन को भारी बिल आने के खदशात पैदा होने लगे हैं। कैमरा टीम के हमरा शाहिद सिपरा, सिटी 42। क्या शोबा सेहत हुकूमत की तरजीहात से निकल गया? सरकारी अस्पतालों के लिए 4 अरब 18 करोड़ के फंड जारी ना हो सके। न्यू अस्पताल में ऑपरेशन थिएटर के आलात के लिए 20 करोड़ दरकार है। सिम्स, PIC, चिल्ड्रन डेंटल हॉस्पिटल, गंगाराम समेत दीगर अस्पतालों में भी सेहत की सहूलियात मुतासिर हैं। लाहौर के सरकारी अस्पतालों को जारी मंसूबों के लिए ताहाल 4 अरब 18 करोड़ रुपए के फंड जारी नहीं हो सके। सरकारी दस्तावेजात के मुताबिक न्यू अस्पताल में ऑपरेशन थिएटर के आलात के लिए 20 करोड़ रुपए जारी नहीं हुए। सिम्स में इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम की अपग्रेडेशन के लिए 20 करोड़ के फंड जारी न हुए। PIC के ऑपरेशन थिएटर में मुख्तलिफ आलात की खरीदारी के लिए 29 करोड़ रुपए का फंड अब तक नहीं दिया गया। PIC में ही एंजियोग्राफी मशीनों की खरीदारी के लिए 20 करोड़ रुपए जारी ना हो सके। चिल्ड्रन अस्पताल, डेंटल अस्पताल, PKLI इन्फेक्शन डिजीज अस्पताल और गंगाराम अस्पताल को भी ताहाल फंड का इजरा ना हो सका। सरकारी स्कूलों की इमारतों को किराए पर देने का इंकिशाफ। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी ने नोटिस ले लिया। स्कूलों के हॉल इम्तिहानी मराकज़ के लिए किराए पर देने से कबल मंजूरी लेना लाजिम करार। इमारतों को बगैर इजाज़त किराए पर ना देने की हिदायत की गई हैं। सरकारी स्कूलों की इमारतों को किराए पर देने का इंकिशाफ हुआ है। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर ने मामले का नोटिस ले लिया। ज़राए के मुताबिक स्कूलों के हॉल और वर्कशॉप के लिए प्राइवेट इदारों को देने से इमारतों को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंच रहा है। एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर का कहना है कि सरकारी स्कूलों के हॉल और इमारतों को अथॉरिटी की इजाजत के बगैर किसी सूरत किराया पर ना दिया जाए। दूसरी जानिब पंजाब टीचर्स यूनियन का कहना है कि फंड्स की कमी के बायस हाई और हायर सेकेंडरी स्कूलों का खर्च पूरा करना मुश्किल हो जाएगा। DEO सेकेंडरी लाहौर मलिक एहसान का कहना है कि अहकामात की खिलाफ वर्जी पर मुतल्लिका स्कूल सरबराहान के खिलाफ PIDA एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी। गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन के पेचीदा निज़ाम से शहरी चकरा गए। बायोमेट्रिक सिस्टम, पेपरलेस ट्रांसफ़र के बावजूद शहरी चक्कर लगाने पर मजबूर हैं। फीस जमा कराने के बावजूद रजिस्ट्रेशन कार्ड नहीं मिले। रवामा फिजिकल इंस्पेक्शन ना होने से 31,000 गाड़ियाँ सिस्टम में ज़ेर इल्तवा। शहरियों का कहना है कि एक्साइज हुकाम ने फिजिकल इंस्पेक्शन को कमाई का जरिया बना लिया है। बायोमेट्रिक सिस्टम और पेपरलेस ट्रांसफर के बावजूद शहरी रजिस्ट्रेशन कार्ड और प्लेट्स के लिए एक्साइज दफातर के चक्कर लगाने पर मुताबिक नवा माह के पहले 15 दिन फिजिकल इंस्पेक्शन ना होने से सिस्टम में 31,000 गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन इल्तवा का शिकार है। लाखों रुपए रजिस्ट्रेशन फीस और दीगर टैक्सेस की मद में अदा करने के बावजूद रजिस्ट्रेशन कार्ड्स और प्लेट्स न मिलने पर शहरी दफातर के चक्कर लगाने पर मजबूर है। रवा साल पेपरलेस ट्रांसफर के बदावों के बाद अदालती हुक्म पर फिजिकल इंस्पेक्शन शुरू की गई थी। शहरियों का कहना है कि अब एक्साइज हुकाम ने फिजिकल इंस्पेक्शन को कमाई का जरिया बना लिया है। बार बार दफातर के चक्कर लगाने के बावजूद फिजिकल इंस्पेक्शन नहीं की जाती। डॉलर की उड़ान, रुपया एक मरतबा फिर से हलकान। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपये 3 पैसे महंगा हो गया। 219 रुपये 41 पैसे पर ट्रेड हुआ। साबिक वजीर आजम इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी की करीबी दोस्त फरहत शहजादी अलमारूफ फरागोगी समेत दीगर के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग और आमदन से ज्यादा सासाजात इंक्वायरी हुई। नैब लाहौर ने फरहत शहजादी और एहसन जमील गुज्जर की शेखुपुरा में जायदादों की तफसीलात तलब कर ली। नैब लाहौर ने फरहत शहजादी और एहसन जमील गुज्जर की शेखुपुरा में जायदादों की तफसीलात तलब कर ली। नैब लाहौर ने डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा को तफसीलात 30 अगस्त तक जमा कराने की हदायत की है, जिसमें कहा गया है कि फरहत शहजादी और एहसन जमील गुज्जर के नाम जरिए राजी, जमीन, मकान, प्लॉट्स की तफसीलात फराहम करें। फरहत शहजादी और एहसन जमील गुज्जर ने अगर कोई जायदादें, जमीन, मकान, प्लॉट्स फरोख्त या खरीदे हैं, इसकी तफसीलात भी फराहम करें। 25 मई का वाक़या। SSP इन्वेस्टिगेशन की सरबराही में 4 रुकनी इंक्वायरी कमेटी में SHOs की तलबी। SHOs ने इंक्वायरी कमेटी को तहरीरी जवाब जमा कराने से इज्तनाब करना शुरू कर दिया।
25 मई के वाक़े की इंक्वायरी के लिए हुकूमती दबाव के बाद CCPO लाहौर ने 4 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी। SSP इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर कमेटी को सरबराह मुकर्रर किया गया है। कमेटी में SSP एडमिन, SP डिसिप्लिन और SP सिक्योरिटी कमेटी भी शामिल है। कमेटी की जानिब से 25 मई को ड्यूटी पर मौजूद STPOs और SHOs की तलबी की गई है और उनके ड्यूटी पॉइंट्स पूछे गए हैं। पुलिस ज़राए के मुताबिक अफसरान से 25 मई को होने वाले वाक़े के बारे में सवालात किए गए और उन्हें तहरीरी बयान देने की हिदायत की गई है। ज़राए का कहना है कि SHOs ने खदशा जाहिर किया है कि आला अफसरान को बचाने के लिए मलबा निचले अफसरान पर डाला जा सकता है। वज़ीर आला के ऐलान के बावजूद नाबीना तालिबात को कई हफ्ते के बाद भी इनामी रकम न मिल सकी। गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट ऑफ ब्लाइंड गर्ल्स अल्लामा इकबाल टाउन की नाबीना तालिबात ने 14 अगस्त को हुजूरी बाग में तकरीब के दौरान मिली नग़मे पेश किए थे, जिस पर वज़ीर आला पंजाब की जानिब से नाबीना तालिबात के लिए 3 लाख रुपए इनामी रकम का ऐलान किया गया था। इंस्टीट्यूट ऑफ ब्लाइंड गर्ल्स की नाबीना तालिबात हर साल हुजूरी बाग में मरकजी तकरीब में शरीक होती हैं। ताहम पिछले 4 साल से नाबीना तालिबात को ऐलान के बावजूद कोई इनामी रकम नहीं मिल सकी। गैर रजिस्टर्ड बोतल बंद पानी बेचने वालों के खिलाफ पंजाब फूड अथॉरिटी का ऑपरेशन। लाहौर समेत पंजाब भर में 176 मुकामात की चेकिंग की गई। मिनरल वाटर फरोख्त करने वाली 60 कंपनीज गैर रजिस्टर्ड पाई गई। पंजाब फूड अथॉरिटी ने सुबह भर में मिनरल वाटर बेचने वाली 176 कंपनियों और प्लांट्स की चेकिंग की। दौरान चेकिंग 60 कंपनियां गैर रजिस्टर्ड पाई गई। क़वानीन की खिलाफ वर्जी पर आट की प्रोडक्शन पर पाबंदी आयद, जबकि 15 पर जुर्माने आयद किए गए। 111 पॉइंट्स को इस्लाही नोटिस जारी करके 5 के नमूने तज्जिए के लिए लेबॉर्ट्री भिजवा दिए गए। DG पंजाब फूड अथॉरिटी शुएब जदोन का कहना है, मिनरल वाटर के मयार में कोताही या जालसाजी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। गुलशन इकबाल के इलाके में 15 लाख रुपए की चोरी के ड्रामे का ड्रॉप सीन हो गया। चोरी का ड्रामा रचाने वाले 2 मुलजमान गिरफ्तार। मुलजम शहजाद मुदई का सगा भाई निकला। SP इन्वेस्टिगेशन इकबाल टोन आफ्ताब फुलरवान के मुताबिक मुलजमान ने लोगों का कर्जा देना था, इसलिए चोरी का ड्रामा रचाया। गुलशन इकबाल के इलाके में चोरी का ड्रामा रचाने वाले 2 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए गए। SP इन्वेस्टिगेशन इकबाल टाउन आफ्ताब अहमद फुलरवान ने मीडिया को बताया कि 1 माह कबल मुलजिमान ने गुलशन इकबाल के इलाके में 15 लाख चोरी की वारदात का ड्रामा रचाया। पुलिस ने चोरी का मुकदमा फारूक आजम की मुद्दत में दर्ज किया। पुलिस ने तफ्तीश का आगाज़ किया तो मुलजिम सुलेमान और शहजाद वारदात में मुलविस निकले। मुलजिम शहजाद मुदई मुकदमे का सगा भाई है। पुलिस ने फिंगरप्रिंट्स और मोबाइल लोकेशन की मदद से मुलजिमान को गिरफ्तार किया। दौरान तफ्तीश मुलजिमान ने इंकशाफ किया कि उन्होंने लोगों के पैसे देने थे, इसलिए ड्रामा रचाया गया। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान से मजीद तफ्तीश की जा रही है। शहर की अदालतों में दिन भर की होने वाली कार्रवाइयों का अहवाल इस रिपोर्ट में। ममनुआ फॉरेन फंडिंग केस में PTI रहनुमा मुराद रास को नोटिस भिजवाने का मामला। हाई कोर्ट ने PTI के रहनुमा मुराद रास को FIA में तलब करने के खिलाफ दरख्वास्त खारिज कर दी। FIA का मुराद रास को तलबी का नोटिस बरकरार है। साबिक चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल के खिलाफ तैयबा गुल के मामले की तहकीकात। हाईकोर्ट में जावेद इकबाल के खिलाफ इंक्वायरी कमीशन के कयाम के खिलाफ दरख्वास्त की समात। वफाकी हुकूमत ने एक दरख्वास्त पर जवाब जमा करवा दिया। अदालत ने इंक्वायरी रोकने के हुक्म में तोसी कर दी। मुतासिरा खातून को फरीक बनने की इजाजत। सारिफ अदालत की तरफ से जारी डिग्री पर अमल न करने का मामला। अदालत ने 12 कंपनी मालिकान के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। अदालत ने पुलिस को कंपनी मालिकान को गिरफ्तार करके अदालत में पेश करने का हुक्म दे दिया। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही का जनूबी पंजाब के सैलाब मुतासरीन की जल्द बहाली के लिए फिलफौर 5 अरब रुपए मुख्तस करने का ऐलान। वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही ने सैलाब मुतासरीन की आबादकारी के लिए वज़ीर आला पंजाब फ्लड रिलीफ फंड कायम करने का भी ऐलान कर दिया। वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही से वज़ीर आला ऑफिस में सूबाई वज़रा और अरकान सूबाई असम्बली ने मुलाकात की। साबिक वफाकी वज़ीर मोनिस इलाही और प्रिंसिपल सेक्रेटरी वज़ीर आला मोहम्मद खान भट्टी भी इस मौके पर मौजूद थे। वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही ने इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि पंजाब हुकूमत की पूरी मशीनरी मुसीबत में घिरे बहन भाइयों की मदद में मसरूफ़ है। मेरी हिदायत पर चीफ सेक्रेटरी पंजाब कामरान अफजल मुतासरा इलाकों में खुद इमदादी सरगर्मियों का जायज़ा ले रहे हैं। उन्होंने कहा कि तोनसा, DG खान और राजनपुर में होने वाले जानी और माली नुकसानात पर दिली दुख और अफसोस है। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान से 31वें सीनियर मैनेजमेंट कोर्स के शुरा के वफ्द ने मुलाकात की।
چیف انسٹرکٹر نیشنل انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ محمد مسعود احمد نے گورنر کو بریفنگ دی۔ گورنر پنجاب سے ملاقات کرنے والے سبین عثمان خٹک، محمد شاہد ڈائیوو جبکہ شہزاد آصف، محمد حمزہ شفاقت، نادیہ امین شامل تھے۔ عبدالسلام شاہ، اویس احمد خان، کاشف علی، ساجد سعید رانجہ، علی انصر زیدی، شاہد اقبال، اشفاق احمد اور دانش حسین عباسی نے بھی ملاقات کی۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ بیوروکریسی اور سول افسران کا ملک کو آگے لے جانے میں اہم کردار ہے۔ سول افسران گڈ گورننس کو یقینی بنانے کے لیے حکومت کے شانہ بشانہ چلتے ہیں۔ بلیغ الرحمان کا کہنا تھا کہ ملک میں سیاسی استحکام بہت اہم ہے۔ ملک میں معاشی ترقی سیاسی استحکام سے وابستہ ہے۔ پارلیمانی لیڈر اور جنرل سیکریٹری پیپلز پارٹی وسطی پنجاب سید حسن مرتضیٰ کہتے ہیں کہ حالیہ مہنگائی کی لہر میں بجلی اور پیٹرولیم کی قیمتوں میں اضافہ بنیادی وجہ ہے۔ حکومت گرتی ہوئی معیشت کو ضرور سنبھالے لیکن عام آدمی کا جینا محال مت کرے۔ عام آدمی کے لیے بجلی کے بل جمع کروانا مشکل ہی نہیں ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ حسن مرتضیٰ کا کہنا تھا کہ بجلی کے بلوں میں بجلی کی قیمت سے دگنے ٹیکسز وصول کرنا ناانصافی ہے۔ 2 یا 3 ماہ قبل استعمال کی گئی بجلی پر فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ وصول کرنا کہاں کا انصاف ہے؟ بجلی کے بلوں میں فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ چھوڑ کر قوم پر کوئی احسان نہیں کیا گیا۔ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کے نام پر قوم سے جگہ ٹیکس وصول کیا جاتا رہا ہے۔ بجلی کا بل دینا عام آدمی کے لیے ایک بھیانک خواب بنتا جا رہا ہے۔ عوام کو حقیقی ریلیف دینا ہے تو بجلی کے نرخوں میں واضح کمی کی جائے۔ حکومت اپنا پیٹ کاٹ کر اخراجات کم کرے لیکن قوم کو ریلیف فراہم کرے۔ IMF کی شرائط کا ہاتھ غریب عوام کی جیب سے باہر نکالا جائے۔ صوبائی وزیر برائے ہاؤسنگ میاں اسلم اقبال کہتے ہیں عوامی خدمت میں کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ عوام کو خدمات کی فراہمی کا نظام مکمل طور پر ڈیجیٹلائز کیا جائے۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں اسلم اقبال کی زیر صدارت فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی کارکردگی کا جائزہ اجلاس ہوا جس میں FTA کی جاری اسکیموں پر پیش رفت اور آئندہ کے لائحہ عمل کا جائزہ لیا گیا۔ DG فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی ڈاکٹر زاہد اکرام نے جاری اسکیموں کے بارے میں پیش رفت سے آگاہ کیا۔ صوبائی وزیر نے FTA کی جاری ترقیاتی اسکیموں کو تیز رفتاری سے مکمل کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا رہائشی نقشے کی 15 دن جبکہ کمرشل نقشے کی 30 دن کے اندر منظوری یقینی بنائی جائے اور ادارے میں آنے والے سائلین کی شکایات کا ازالہ ترجیحی بنیادوں پر کیا جائے۔ جرمن بین الاقوامی تنظیم فریڈرک نورمن فاؤنڈیشن فار فریڈم کے وفد کا لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی کا دورہ۔ ڈیجیٹل مارکیٹنگ، کرائسس اینڈ ڈیزاسٹر مینجمنٹ، انجینئرنگ، میڈیا لٹریسی سمیت دیگر شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ FNF کی کنٹری ہیڈ برگٹ لم نے وفد کے ہمراہ ڈین فیکلٹی آف آرٹس اینڈ سوشل سائنسز پروفیسر ڈاکٹر محمد افضل، شعبہ ہسٹری کی سربراہ ڈاکٹر سمیرہ نورین سمیت فیکلٹی ممبران سے ملاقات کی۔ ملاقات میں جرمن یونیورسٹیز اور LC کے جاری منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ برگٹ لم کا کہنا تھا کہ خواتین کو بااختیار بنانے کی مسالے زندگی کے ہر شعبے میں موجود ہے۔ نوجوان نسل کی قیادت اور انتظامی مہارت کی تربیت کی ضرورت ہے۔ LC ذمہ داران کا کہنا تھا کہ LCWU اور FNF کے درمیان مستقبل میں باہمی دلچسپی کے شعبوں میں تعاون کو مزید فروغ دیا جائے گا۔ جرمن وفد نے یونیورسٹی میں پودا بھی لگایا۔ لاہور چیمبر کے انتخابات، انجمن تاجران نے انتخابی مہم کا آغاز کر دیا۔ صدر انجمن تاجران لاہور مجاہد مقصود بٹ کے تاجروں کے ہمراہ گریس ٹاور آمد۔ گریس ٹاور کے صدر کو پیاف فاؤنڈر الائنس کا منشور پیش کیا۔ گریس ٹاور آمد پر صدر عبدالجبار نے مجاہد مقصود بٹ کا استقبال کیا۔ لاہور چیمبر کے ایگزیکٹو ممبر علی محمد افضل، آصف شاہ بھی ان کے ہمراہ تھے۔ مجاہد مقصود بٹ نے گریس ٹاور کے تاجروں سے پیاف فاؤنڈرز الائنس کے لیے ووٹ مانگا۔ گریس ٹاور کے تاجروں نے مجاہد مقصود بٹ کو بھرپور حمایت کی یقین دہانی کروائی۔ اس موقع پر صدر انجمن تاجران لاہور مجاہد مقصود بٹ نے کہا کہ پیاف فاؤنڈرز الائنس تاجروں کی آواز ہے۔ 27 سپتمبر پیاف فاؤنڈرز کی جیت کا دن ہے۔ اب خواتین ملازمین بھی جیلر، AIG اور DIG بنیں گی۔ جیلوں میں کام کرنے والے 63 خواتین کے ہیڈ وارڈرز کے عہدے پر ترقی۔ IG جیل نے بیجز بھی لگائے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جیلوں میں تعینات خواتین اہلکاروں کو پہلی بار اگلے عہدوں پر ترقی دے دی گئی۔ ترقی پانے والی لیڈی اہلکاروں کے لیے کیمپ جیل میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ لاہور سمیت پنجاب بھر سے خواتین ملازمین نے شرکت کی۔ IG جیل مرزا شاہد سلیم بیگ نے خطاب میں کہا خواتین کے لیے پہلی بار سروس سٹرکچر تیار کر کے ترقیوں کا عمل شروع کیا گیا ہے۔ آنے والے دنوں میں گزٹیڈ افسران کو بھی اگلے عہدوں پر ترقیاں دی جائیں گی۔ 185
ہم نے ہیڈ وارڈرز کی پوسٹیں لی ہیں اور ہر جیل پہ لی ہے کہ ہر جیل پہ اب پوسٹیں ہیں. ابھی ہم نے آج 65 کو پوسٹ پروموٹ کیا ہے اور کم از کم 120 اور پروموٹ ہوگی انشاءاللہ. خواتین افسران و اہلکاروں نے آئی جی جیل کی خصوصی کاوش پر نظم سنائی اور افسران کا شکریہ ادا کیا کہ پہلی دفعہ اتنی بڑی تعداد میں ہماری میٹرنز ترقی پا کر لیڈی ہیڈ وارڈر کے منصب پہ فائز ہوئی ہیں. ہم تہ دل سے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمارے لیے راستے کھول دیے، ہمارے حوصلے بڑھائے کہ ہمارے اندر مزید کام کرنے کی جو ہے جرت پیدا ہوگی. یہ جو قافلہ ہے رکا ہوا، اس کو آگے جانا ہے، آنے والے لوگوں کا راستہ بنانا ہے، ٹمٹماتے ہوئے چراغوں کو ستاروں تک لے جانا ہے، ان کو حق دلانا ہے. جیلوں میں قیدیوں کے ساتھ ساتھ پہلی بار ملازمین کی بہبود کے لیے بڑے پیمانے پر کام کیا گیا ہے، جس سے ملازمین کی تنخواہیں، اپ گریڈیشن اور سروس اسٹرکچر بہتر ہوا ہے. کیمرہ مین محمد ندیم ڈان کے ساتھ علی ساہی، سٹی 42. آئی جی موٹر ویز خالد محمود کی خصوصی ہدایت پر راوی ٹول پلازے پر فری میڈیکل اینڈ بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا. بلڈ ڈونیشن کیمپ میں موٹر وے پولیس کے جوانوں نے سندس فاؤنڈیشن میں زیر علاج تھیلیسیمیا کے مرض میں مبتلا بچوں کے لیے خون کا عطیہ کیا. موٹر وے پولیس کی جانب سے لگائے جانے والے میڈیکل کیمپ میں ڈرائیور حضرات کا آنکھوں اور دل کا معائنہ کیا گیا، جبکہ ڈی آئی جی موٹر وے محبوب اسلم کا کہنا تھا مفت طبی سہولیات کی بدولت محفوظ ڈرائیونگ کا حصول ہمارا ہدف ہے. موٹر وے پولیس تھیلیسیمیا کے مریض بچوں کے لیے خون کا عطیہ دے رہی ہے. انشاءاللہ تعالی ہمارا یہ جو تعاون ہے سندس فاؤنڈیشن کے لیے، ہم نے ان کے ساتھ ایم او یو بھی سائن کیا ہوا ہے، لیکن ہم بڑھ چڑھ کے کوشش کریں گے. ایک بہت نیکی کا کام کر رہے ہیں، ہم ان کو جتنی سپورٹ کر سکتے ہیں ہم انشاءاللہ تعالی کریں گے. ڈائریکٹر سندس فاؤنڈیشن خالد عباس ڈار نے اس موقع پر کیمپ میں موجود جوانوں کا شکریہ ادا کیا. ان کا کہنا تھا سندس فاؤنڈیشن 7,500 بچوں کو ہر ماہ خون اکٹھا کر کے دیتا ہے، جس میں موٹر وے پولیس بھی ان کا ساتھ دیتی ہے. موٹر وے پولیس کو منت کرتا ہوں اور ان کے اس انسٹیٹیوٹ میں جاتا ہوں جہاں پہ یہ بچے ٹریننگ لیتے ہیں، تو یہ میری بڑی مدد کرتے ہیں. مجھے ڈھیر سارے بلڈ بیگز ہو جاتے ہیں. بلڈ ڈونیشن کیمپ میں موجود 200 کے قریب موٹر وے پولیس کے اہلکاروں نے تھیلیسیمیا کے مریض بچوں کے لیے خون کے عطیات دیے. کیمرہ مین سلمان علوی کے ہمراہ دلاور نیازی، سٹی 42. بزنس اینڈ لا اسکول کی افتتاحی تقریب، گورنر پنجاب علی الرحمان کے بطور مہمان خصوصی شرکت. فیتا کاٹ کا اسکول کا افتتاح کیا. F11 ماڈل ٹاؤن لنک روڈ پر بزنس اینڈ لا اسکول کی افتتاحی تقریب سجائی گئی. گورنر پنجاب علی الرحمان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. پرنسپل اینڈ سی ای او بزنس اینڈ لا اسکول احسان چغتائی اور ڈین طاہر گوندل موجود تھے. ریٹائرڈ ججز وکلا سمیت فیکلٹی ممبران بھی تقریب میں شریک ہوئے. خطاب میں گورنر پنجاب نے کہا بزنس اینڈ لا اسکول کی ترقی اسی طرح سے جاری رہے گی اور یہ ادارہ پھلتا پھولتا رہے گا. آج ایک 3 گنا بڑے کیمپس پہ مجھے بتایا گیا ہے کہ یہ منتقل ہو گیا ہے، تو یقیناً یہ آپ کی ڈیڈیکیشن اور پروگریس کا پتہ دیتی ہے. میں امید کرتا ہوں کہ یہ پروگریس بہتری اسی طرح آگے چلتی رہے گی اور یہ ادارہ پھلتا پھولتا رہے گا. پرنسپل اینڈ سی ای او احسان چغتائی کا کہنا تھا بزنس اینڈ لا اسکول میں عالمی معیار کی تعلیم دی جاتی ہے. ہمارے لیگل ایجوکیشن کے رولز جو ہیں وہ پرائیویٹ بزنس فرینڈلی نہیں ہیں. حالانکہ تقریباً 80 سے 85% جو ایجوکیشن اور اسپیشل لیگل ایجوکیشن از فرام پرائیویٹ سیکٹر، لیکن ہمارے لیگل ایجوکیشن کے رولز اور پنجاب یونیورسٹی کے رولز میں کوئی بزنس ماڈل نہیں ہے. آپ تمام جو ہیڈ ڈپارٹمنٹس اپنے ریسپیکٹیو یونیورسٹیز سے آپ ریکویسٹ کہ ہم سب مل کے اس کو ری ڈیفائن کریں. اٹ از ویری امپورٹنٹ فار دا لیگل فریٹرنیٹی اینڈ کریم لیگل فریٹرنیٹی ان پاکستان. ڈین اسکول طاہر گوندل نے بھی ادارے کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. آئی تھنک یہ جو ہمارا جوائنٹ وینچر ہے دی اسکول آف لا along with بزنس لا اینڈ اسکول، یہ فلورش کرے گا. ہم یہاں پہ ایز این ایجوکیشنسٹ جو پیور ایجوکیشنسٹ ہیں ہم وہ لوگ یہاں پہ موجود ہیں. گورنر پنجاب علی الرحمان نے اعلیٰ تعلیمی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے طلباء کو شیلڈ سے نوازا. تقریب کے اختتام پر پرنسپل اینڈ سی ای او بزنس اینڈ لا اسکول احسان چغتائی نے گورنر پنجاب کو ان کی خدمات کے اعتراف میں ایوارڈ سے بھی نوازا. کیمرہ مین خالد ملک کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، سٹی 42.
पीपल्स पार्टी का इमरान खान के मुकाबले में ननकाना साहिब से नून लीग की उम्मीदवार शजरा मनसब के हक में दस्तबरदारी का ऐलान। पीपल्स पार्टी के रहनुमा हसन मुर्तज़ा का कहना है कि PDM जमातों का मुतफिक का फैसला था कि ज़िमनी इंतखाबात में दूसरे नंबर पर रहने वाली जमात की हिमायत की जाएगी। पीपल्स पार्टी मॉडल टाउन सेक्रेटरीट में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी रहनुमाओं की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा मलिक नदीम कामरान, शजरा मनसब, राना अरशद, आगा अली हैदर, राहिला खादिम हुसैन, जबकि पीपल्स पार्टी के रहनुमा सैयद हसन मुर्तज़ा, शहजाद सईद चीमा, असलम गिल, राय शाहजहां भट्टी समेत दीगर शरीक हुए। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार राय शाहजहां भट्टी ने मुस्लिम लीग नून की उम्मीदवार शजरा मनसब के हक में दस्तबरदारी का ऐलान किया। आगे बढ़ना है, इसमें पीपल्स पार्टी का नुकसान हो या किसी का हो, ये हम इस मुल्क के लिए अपनी जमातों को, अपनी सियासत को एक साइड पे रख के ये फैसले कर रहे हैं। गार्डन टाउन में परवरिश चैरिटी फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम PCF की सीनियर मुलाजम खुर्शीद बीबी के एजाज़ में तकरीब का इनेकाद किया गया। खुर्शीद बीबी को 5 लाख रुपए का चेक पेश किया गया। गार्डन टाउन में परवरिश चैरिटी फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम PCF की सीनियर मुलाजिम खुर्शीद बीबी के एजाज़ में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में परवरिश चैरिटी फाउंडेशन के सरपरस्त आला शाहवेज नदीम ने खुर्शीद बीबी को घर की तामीर के लिए 5 लाख रुपए का चेक पेश किया। खुर्शीद बीबी का घर गुज़श्ता माह मानसून की बारिशों के दौरान गिर गया था। तकरीब में खुर्शीद बीबी ने PCF अदारे के तमाम नुमाइंदगान का शुक्रिया अदा किया। तेरहवीं नेशनल जुजिस्टो चैंपियनशिप पाकिस्तान वापडा ने जीत लिए। सूबाई वजीर खेल तैमूर मसूद ने इख्तितामी तकरीब में खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। नेशनल पार्क जिम्नेजियम हॉल में खेली गई 3 रोज़ा चैंपियनशिप में मुल्क भर से मर्द और ख्वातीन खिलाड़ियों ने शिरकत की। पाकिस्तान वापडा की टीम 14 गोल्ड मेडल जीतकर चैंपियनशिप अपने नाम करने में कामयाब हुई। पाकिस्तान नेवी की टीम ने 8 गोल्ड मेडल के साथ दूसरी और पंजाब की टीम ने तीसरी पोजीशन हासिल की। रियाज हुसैन मलिक मेमोरियल बैडमिंटन टूर्नामेंट का क्वार्टर फाइनल मरहला शुरू हो गया। इवेंट में 2 जोड़ियों ने सेमीफाइनल में जगह बना ली। निश्तर पार्क जिम्नेजियम हॉल में खेले गए पहले क्वार्टर फाइनल में साबिक DG एंटी करप्शन गोहर नफीस और सखी सरवर की जोड़ी ने चौधरी फरगाम तौर पर और मोहम्मद तौकीर की जोड़ी को मात दी। फातह जोड़ी ने एक के मुकाबले में 2 सेट से मैच जीतकर सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही।